बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शेजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा, दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस की एक और फखरिया पेशकश। किंग्स माविन अरेना, आरामगढ़, पिलर नंबर 307 पर वाक़े 3 और 4 BHK के लग्जरी फ्लैट्स, 30% डाउन पेमेंट और 70% इजी इंस्टॉलमेंट, बैंक लोन अप्रूव्ड प्रोजेक्ट, स्विमिंग पूल, वॉलीबॉल, जॉगिंग पार्क, टेबल टेनिस, जिम, चिल्ड्रंस प्ले पार्क आपके ख्वाहिशों की पूरी तकमील करेगा। किंग्स माविन अरेना, पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, ऑपोजिट रिलायंस स्मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी, शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर, चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर, एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर, एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में। अब बनाएं अपना खुद का घर, प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस स्मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। इसराइली जहाज पर हमले के लिए ईरान जिम्मेदार है, नेतन्याहू ने लगाया इल्जाम। तहकीकात के लिए तेल अवीव से ओहदेदार दुबई पहुंच गए। ईरान ने नेतन्याहू का इल्जाम रद्द कर दिया, कहा इसराइल की सरगर्मियों का जवाब देंगे। न्यूक्लियर डील पर फिलहाल अमेरिका और यूरोप से बात नहीं करेंगे, ईरान ने किया ऐलान। अल-हुसियों ने सऊदी अरब में हमलों की जिम्मेदारी कबूल की, कहा नाकाबंदी हटाने तक हमले करते रहेंगे। इसराइली त्यौहार के दिन यहूदी आबादकारों को मस्जिद अक्सा में खुली छूट, जॉर्डन ने की मजम्मत। इस्माइल हानिया ने कतर में की कई सफीरों से मुलाकात, कहा मुजाहिमत ही इसराइल से निमटने का एक रास्ता है। मोहम्मद बिन सलमान को फौरी सजा दी जाए, जमाल खशोगी की मंगेतर ने किया मुतालबा। म्यांमार में फौजी क्रैकडाउन के बावजूद मुजाहिरे जारी, हिंदुस्तान ने की जानी नुकसान की मजम्मत। मोदी ने भारत बायोटेक की वैक्सीन हासिल की, अवाम से कहा टीका लें, मुल्क को कोविड फ्री बनाएं। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने कुछ दिन पहले खलीज ओमान में इसराइल के एक जहाज पर हमले के लिए ईरान को जिम्मेदार ठहराया है। ईरान ने इस इल्ज़ाम को रद्द कर दिया है। इस पुरअसरार धमाके से इसराइली जहाज को नुकसान पहुंचा था, लेकिन उसके क्रू मेंबर्स महफूज रहे थे। बाद में ये जहाज मरम्मत के लिए दुबई की एक बंदरगाह पहुंचा। नेतन्याहू ने एक इंटरव्यू देते हुए कहा कि ईरान इस हमले के लिए जिम्मेदार है, लेकिन उन्होंने इस दावे की तायद में कोई सबूत पेश नहीं किए। यह वाक़या जुमे को पेश आया था। इसराइल के वज़ीर दिफा बेनी गैंट्स ने भी कहा है कि शुरुआती जांच से पता चलता है कि ईरान इस हमले के लिए जिम्मेदार है। अमेरिका और यूनाइटेड नेशंस में इसराइल के सफ़ीरों ने इस धमाके के लिए ईरान को जिम्मेदार ठहराया। इस वाक़े के बाद खित्ते में सिक्योरिटी बढ़ा दी गई। यह वाक़या एक ऐसे वक्त पेश आया जब न्यूक्लियर डील के मसले पर अमेरिका और ईरान के दरमियान तनाव पाया जाता है। इस दौरान इसराइली ओहदेदार इस वाक़े की तहकीकात के लिए दुबई पहुंच गए हैं। नेतन्याहू ने इस हमले के जवाब में ईरान के खिलाफ किसी कार्रवाई के सवाल को टाल दिया। इस ताल्लुक़ से पूछे जाने पर उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि वो ईरान को न्यूक्लियर हथियार हासिल करने से रोकेंगे। इसराइली वज़ीर आज़म ने कहा कि ईरान इसराइल का सबसे बड़ा दुश्मन है, मैं ईरान को रोकूंगा। नेतन्याहू ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम की पूरी शिद्दत से मुखालफत करते रहे हैं। नेतन्याहू को एक बार फिर पार्लियामेंट इलेक्शंस का सामना है, उन पर करप्शन के भी इल्ज़ामात हैं। इसराइली फ़ौज ने इस वाक़े पर कोई तबसरा नहीं किया।
ایران نے اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو کے الزامات کو رد کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیب زادہ نے تہران میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جو آدمی الزام لگا رہا ہے اسے دیکھتے ہوئے کہا جا سکتا ہے کہ یہ دعویٰ جھوٹا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران خطے میں اسرائیل کی حالیہ سرگرمیوں کو شک کی نظر سے دیکھ رہا ہے اور وہ فیصلہ کن جواب دینے کے حق کو محفوظ رکھتا ہے۔ خطیب زادہ نے ایران کے اس خیال کو دہرایا کہ ایران کبھی نیوکلیئر ہتھیار حاصل نہیں کرے گا۔ ایران نے نیوکلیئر ڈیل پر امریکہ اور یورپی یونین کے ساتھ نئی بات چیت کے امکان سے انکار کیا ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ امریکہ اور یورپی ملکوں کی حالیہ کارروائیوں کے مد نظر یہ وقت بات چیت کے لیے صحیح نہیں ہے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ ایران اور امریکہ کی نئی حکومت کے درمیان نیوکلیئر ڈیل بحال کرنے کے سلسلے میں فی الحال کسی بات چیت کا امکان نہیں ہے۔ اس مسئلے پر دونوں کے بیچ کئی دنوں سے کشمکش چل رہی ہے۔ ایران کہہ رہا ہے کہ امریکہ پہلے پابندیاں ہٹائے، دوسری طرف واشنگٹن اس بات پر زور دے رہا ہے کہ ایران نیوکلیئر ڈیل پر سب سے پہلے عمل کیا جائے، اس کے بعد ہی ایران اپنی سرگرمیوں کو محدود کرے گا۔ ایران پچھلے کئی دنوں سے نیوکلیئر ڈیل کی مسلسل خلاف ورزی کر رہا ہے۔ سعودی عرب کے مقتول جنرل جمال خاشقجی کی ترک منگیتر نے مطالبہ کیا کہ سعودی عرب کے کراؤن پرنس محمد بن سلمان کو فوری سزا دی جائے۔ حال ہی میں امریکہ کی ایک انٹیلیجنس رپورٹ سامنے آئی ہے جس میں محمد بن سلمان کو خاشقجی قتل کے لیے ذمہ دار ٹھہرایا گیا ہے۔ خاشقجی کی ترک منگیتر نے کہا کہ یہ بہت ضروری ہے کہ کراؤن پرنس کو کسی دیری کے بغیر فوری سزا دی جائے۔ اگر کراؤن پرنس کو سزا نہیں دی جاتی ہے تو ہمیشہ کے لیے یہ پیغام جائے گا کہ اصل مجرم قتل کر کے بھی بچ سکتا ہے، جس سے ہم سب خطرے میں پڑ جائیں گے اور یہ ہماری انسانیت پر ایک داغ ہوگا۔ امریکی انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق محمد بن سلمان نے جمال خاشقجی کو قتل کرنے کا حکم دیا تھا۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس رپورٹ کو سامنے نہ لانے کا فیصلہ کیا تھا، جن کے سعودی حکمرانوں کے ساتھ قریبی تعلقات تھے۔ امریکہ کی بائیڈن حکومت نے جمعے کو سعودی عرب کے بعض عہدیداروں پر اس رپورٹ کے حوالے سے پابندیاں لگائی۔ ان لوگوں کا تعلق جمال خاشقجی کے قتل سے بتایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ بعض ایسے لوگوں پر بھی پابندیاں لگائیں جو خاشقجی قتل سے سیدھے طور پر جڑے ہوئے نہیں ہیں۔ اس پابندی کو خاشقجی بین کا نام دیا گیا ہے۔ جارڈن کے عہدیداروں نے 230 کٹر یہودیوں کو مسجد اقصی میں کھلی چھوٹ دینے پر اسرائیلی حکومت کی مذمت کی ہے۔ یہ کٹر یہودی ایک تہوار منانے کے لیے مسجد اقصی میں آئے تھے۔ اس موقع پر فلسطینیوں پر پابندیاں لگائی گئی تھیں۔ جارڈن کی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ اسرائیلی پولیس نے جارڈن وقف کے عہدیداروں کے ساتھ کسی تال میل کے بغیر کٹر یہودیوں کو مسجد اقصی میں گھسنے کی اجازت دی۔ یہ اجازت تاریخی اور قانونی سٹیٹس کو اور عالمی قانون اور اسرائیل کے وعدوں کی خلاف ورزی ہے۔ ترجمان نے کہا کہ القدس وقف ڈپارٹمنٹ واحد لیگل اتھارٹی ہے جو مسجد اقصی کے انتظامات کے لیے ذمہ دار ہے اور یہ فیصلہ بھی وہی کر سکتا ہے کہ کون مسجد کے اندر داخل ہوگا۔ جارڈن کے ترجمان نے کہا کہ اسرائیل کو سٹیٹس کو کی عزت کرنی چاہیے۔ حماس لیڈر اسماعیل ہانیہ نے قطر کے دارالحکومت دوحہ میں کئی بیرونی سفیروں سے ملاقات کی ہے اور کہا ہے کہ اسرائیل سے نمٹنے کے لیے مزاحمت ہی ایک راستہ ہے۔ انہوں نے رشیا کے سفیر کے علاوہ ترکی، ایران اور ساؤتھ افریقہ کے سفیروں اور کئی دوسرے ملکوں کے نمائندوں اور سفارتکاروں سے ملاقات کی۔ حماس لیڈر اسماعیل ہانیہ کی ان سفیروں کے ساتھ تصویریں بھی سامنے آئی ہیں۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے بتایا کہ حماس لیڈر نے فلسطین کاز کے سامنے خطروں اور مزاحمت کی اہمیت پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ بات چیت کا اپروچ ناکام ہو گیا ہے۔ میڈیا کی ایک رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ سیریا اور اسرائیل فروری 2011 میں عرب بہار سے بالکل پہلے ایک امن سمجھوتے کے قریب پہنچ گئے تھے۔ اخبار الشرق الاوسط نے یہ بات بتائی۔ پتہ چلا کہ اس ڈیل کے تحت سیریا کو یہ وعدہ کرنا تھا کہ وہ ایران اور حزب اللہ کے ساتھ تعلقات کو ختم کرے گا اور اسرائیل کو کسی بھی خطرہ لاحق ہونے نہیں دے گا۔ اس کے بدلے اسے جولان پہاڑیوں کا کنٹرول دیا جائے گا۔ اسرائیل نے 1967 کی جنگ کے دوران جولان پہاڑیوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ سیریا کے صدر بشار الاسد اور اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو کے درمیان اس خفیہ بات چیت میں امریکی نمائندے فریڈرک ہاف نے بھی حصہ لیا تھا۔ اس وقت براک اوباما امریکہ کے صدر، جو بائیڈن نائب صدر تھے اور وہ اس خفیہ بات چیت سے واقف تھے۔ سیریا کی حکومت نے اس میڈیا رپورٹ پر کوئی تبصرہ نہیں کیا ہے۔ دنیا بھر سے وقتوں کے چھوٹے سے بریک کے بعد کچھ اور خبروں کے ساتھ، خاص طور پر انڈیا میں کووڈ-19 کی صورتحال اور ویکسینیشن کی صورتحال کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ امید ہے بریک کے اس پار بھی ہمارا آپ کا رابطہ بنا رہے گا۔
किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस की एक और फखरिया पेशकश किंग्स माविन अरेना आरामगढ़ पिलर नंबर 307 पर वाक़ 3 और 4 BHK के लग्जरी फ्लैट्स 30% डाउन पेमेंट और 70% इजी इंस्टॉलमेंट, बैंक लोन अप्रूव्ड प्रोजेक्ट, स्विमिंग पूल, वॉलीबॉल, जॉगिंग पार्क, टेबल टेनिस, जिम, चिल्ड्रंस प्ले पार्क आपके ख्वाहिशों की पूरी तकमील करेगा। किंग्स माविन अरेना, पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, ऑपोजिट रिलायंस स्मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी, शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर, चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर, एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में अब बनाएं अपना खुद का घर। प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस स्मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा खबरनामा दुनिया भर से और मैं हूं शजीउल्लाह फिरासत। इस खबरनामे में हम आपके लिए लाते हैं दुनिया के गोशे गोशे से आप ही की पसंद और दिलचस्पी की खबरें। आगे बढ़ने से पहले हेडलाइंस एक बार फिर। इसराइली जहाज पर हमले के लिए ईरान जिम्मेदार है, नेतन्याहू ने लगाया इल्जाम। तहकीकात के लिए तेल अवीव से ओहदेदार दुबई पहुंच गए। ईरान ने नेतन्याहू का इल्जाम रद्द कर दिया, कहा इसराइल की सरगर्मियों का जवाब देंगे। न्यूक्लियर डील पर फिलहाल अमेरिका और यूरोप से बात नहीं करेंगे, ईरान ने किया ऐलान। अल-हुसियों ने सऊदी अरब में हमलों की जिम्मेदारी कबूल की, कहा नाकाबंदी हटाने तक हमले करते रहेंगे। इसराइली त्यौहार के दिन यहूदी आबादकारों को मस्जिद अक्सा में खुली छूट, जॉर्डन ने की मजम्मत। इस्माइल हानिया ने कतर में की कई सफीरों से मुलाकात, कहा मुजाहिमत ही इसराइल से निमटने का एक रास्ता है। मोहम्मद बिन सलमान को फौरी सजा दी जाए, जमाल खशोगी की मंगेतर ने किया मुतालबा। म्यांमार में फौजी क्रैकडाउन के बावजूद मुजाहिरे जारी, हिंदुस्तान ने की जानी नुकसान की मजम्मत। मोदी ने भारत बायोटेक की वैक्सीन हासिल की, अवाम से कहा टीका लें, मुल्क को कोविड फ्री बनाएं। बुलेटिन के इस हिस्से की शुरुआत में जारी रखते मिडल ईस्ट की खबरों के सिलसिले को। यमन के अल-हुसियों ने सऊदी अरब में ताज़ा मिसाइल और ड्रोन हमलों की जिम्मेदारी कबूल की है और मजीद हमलों की वार्निंग दी है। यह हमले के ऐसे वक्त हुए जब मारीब सूबे में लड़ाई तेज हो गई है और फैसला कुन मरहले में पहुंच गई है। सऊदी अरब की सरकारी न्यूज़ एजेंसी SPA ने इन हमलों से होने वाले नुकसानात की तस्वीरें भी जारी की हैं। इन हमलों में दारुल हुकूमत रियाद को भी निशाना बनाया गया। कई बरसों की जंग की वजह से यमन भुखमरी और कहत की दहलीज पर पहुंच गया है। अल-हुसियों के तर्जुमान याह्या सारी ने बताया कि इस ऑपरेशन में बैलिस्टिक मिसाइल और 15 ड्रोन्स का इस्तेमाल करते हुए रियाद के हसास इलाकों को निशाना बनाया गया। उन्होंने कहा कि हमारे ऑपरेशंस जारी रहेंगे और हम मजीद हमले करेंगे। ये हमले उस वक्त तक किए जाते रहेंगे जब तक यमन के खिलाफ जारहियत बंद नहीं की जाती और यमन की नाकाबंदी नहीं रोकी जाती। सऊदी अहदेदारों ने बताया कि इन हमलों में कोई हलाक नहीं हुआ लेकिन कुछ नुकसान पहुंचा है। AFP न्यूज़ एजेंसी के नुमाइंदे ने बताया कि उसने रियाद में जबरदस्त
زبردست دھماکے کی آواز سنی ہے۔ سعودی اتحاد نے تصدیق کی کہ اس نے الحوثیوں کے 6 ڈرونز کو روکا جس میں خمیس مشہد اور نجران کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ دوسرے مقامات پر بھی حملوں کی خبریں ہیں۔ یحییٰ ساری نے بتایا کہ یہ حملے وارننگ ہے۔ انہوں نے ایئر لائنز سے کہا کہ وہ سعودی ایئرپورٹ سے دور رہیں۔ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے ترجمان نیڈ پرائس نے کہا کہ ان حملوں سے نہ صرف معصوم شہریوں کو خطرہ ہے بلکہ اس سے یمن میں استحکام کی کوششیں بھی متاثر ہو سکتی ہیں۔ سعودی عرب الحوثیوں کے ان حملوں کے لیے ایران کو ذمہ دار ٹھہراتا ہے۔ سعودی عرب اور اس کے اتحادیوں کا کہنا ہے کہ ایران یمن کے الحوثیوں کو ہتھیار دے رہا ہے۔ یونائیٹڈ نیشنز نے ایک رپورٹ میں کہا ہے کہ یمن کے لوگوں کو فوری مدد کی ضرورت ہے۔ یونائیٹڈ نیشنز کو امید ہے کہ وہ یمن کی مدد کے لیے ایک ورچوئل میٹنگ میں $3.85 بلین جمع کرے گا۔ یمن پہلے سے ہی دنیا کا عرب دنیا کا سب سے غریب ملک تھا اور 6 سال کی جنگ کی وجہ سے وہ تباہ و تاراج ہو گیا ہے۔ یمن کے بچے بھوک کے مسائل سے دوچار ہیں۔ ملک میں ہیضے کی وبا پھیلی ہے۔ انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا ہے۔ کووڈ-19 کی وجہ سے امدادی سرگرمیاں بھی متاثر ہوئی ہیں۔ میانمار میں احتجاجیوں کے خلاف طاقت کے استعمال کی ہر طرف سے مذمت کی جا رہی ہے۔ انڈیا نے کہا ہے کہ وہ انسانی جانوں کے نقصان پر فکر مند ہے۔ خبروں میں کہا گیا کہ ایک دن پہلے احتجاجیوں کے خلاف بدترین کریک ڈاؤن کیا گیا اور فوج کی فائرنگ میں کم سے کم 18 لوگ ہلاک ہوئے اور 30 سے زیادہ زخمی ہوئے۔ وزارت خارجہ نے بتایا کہ اسے یانگون اور میانمار کے دوسرے شہروں میں جانی نقصان پر فکر ہے۔ وزارت نے کہا کہ ہم مارے گئے لوگوں کے خاندانوں سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں۔ ہندوستانی وزارت خارجہ نے تمام فریقوں سے کہا کہ وہ بات چیت اور صبر کے ذریعے مسائل حل کریں۔ اتوار کو احتجاجیوں کے خلاف فوج کی طرف سے طاقت کے استعمال میں یہ ہلاکتیں ہوئی تھیں۔ اتوار کو اب تک کا بدترین دن تھا جس میں اتنے لوگ زیادہ تعداد میں ہلاک ہوئے۔ میانمار میں 1 فروری کو فوجی بغاوت ہوئی تھی اور تمام سیاسی لیڈرز کو قید کر دیا گیا تھا۔ فوج کی طرف سے طاقت کے استعمال کے باوجود میانمار کے کئی شہروں میں مظاہرے جاری ہے۔ میانمار کی جمہوریت پسند لیڈر آنگ سان سوچی کو ویڈیو لنک کے ذریعے عدالت میں پیش کیا گیا۔ ان پر 2 نئے الزامات بھی لگائے گئے۔ بات کووڈ-19 کی۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے نئی دہلی کے آل انڈیا انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز ایمس میں کووڈ-19 ویکسین حاصل کی اور دوسرے لوگوں سے بھی اپیل کی کہ وہ ٹیکہ حاصل کریں۔ پدوچیری سے تعلق رکھنے والی سسٹر نویدا نے وزیر اعظم کو بھارت بائیو ٹیک کی ویکسین کوواکسین کا شاٹ لگایا۔ ٹیکے کے بعد مودی نے ٹویٹر پر کہا کہ انہوں نے ایمس میں کووڈ ویکسین کا پہلا ڈوز حاصل کیا ہے، جو بہت بڑی بات ہے کہ کس طرح ہمارے ڈاکٹرز اور سائنسدانوں نے کم وقت میں محنت کرتے ہوئے کووڈ-19 کے خلاف عالمی لڑائی کو مضبوط کیا۔ انہوں نے تمام لوگوں سے کہا کہ وہ کووڈ-19 ویکسین لیں اور دنیا کو کووڈ-19 سے آزادی دلائیں اور انڈیا کو بھی کووڈ فری بنائیں۔ پورے ملک میں پیر کو کووڈ-19 ویکسینیشن کا دوسرا مرحلہ شروع ہوا۔ اس مرحلے میں سینئر سٹیزنز یعنی 60 سال سے زیادہ عمر کے لوگوں اور 45 سال سے زیادہ عمر کے ان لوگوں کو ٹیکہ دیا جا رہا ہے جو کسی نہ کسی بیماری کا شکار ہیں۔ ویکسین حاصل کرنے کے لیے ایک ویب سائٹ کھولی گئی ہے جس پر لوگ اپنا نام درج کرا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آروگیہ سیتو ایپ کے ذریعے یا اس طرح کے دوسرے ایپس کے ذریعے بھی رجسٹریشن کرایا جا سکتا ہے۔ پورے ملک میں 10,000 سے زیادہ سرکاری ہاسپٹلز میں فری ویکسین دی جا رہی ہے جبکہ 20,000 پرائیویٹ سینٹرز پر $250 میں ویکسین دی جا رہی ہے۔ ویکسینیشن کا دوسرا مرحلہ ایک ایسے وقت شروع ہوا ہے جب ملک میں کرونا وائرس کے کیسوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ مہاراشٹر اور دوسری ریاستوں میں پابندیاں بھی لگائی گئی ہیں۔ مہاراشٹر میں پچھلے کئی دنوں سے روزانہ 8,000 سے زیادہ کیسز ریکارڈ کیے جا رہے ہیں۔ انڈیا میں پچھلے 24 گھنٹوں میں 15,510 نئے کووڈ کیس پائے گئے۔ اسی مدت کے دوران 106 موتیں بھی ہوئیں۔ یو اے ای میں 2,526 نئے کووڈ کیس پائے گئے اور 17 موتیں ہوئیں۔ اس دوران یو اے ای میں کووڈ-19 سے متعلق پابندیوں کی مدت 31 دسمبر تک بڑھا دی گئی۔ بارسلونا فٹ بال کلب میں پولیس نے دھاوا کیا ہے اور کئی لوگوں کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس کے ترجمان نے ان گرفتاریوں کو کنفرم کیا ہے لیکن اس بارے میں زیادہ تفصیلات سامنے نہیں آئی ہیں۔ کلب نے بھی کنفرم کیا کہ پولیس کا دھاوا ہوا ہے۔ یہ کارروائی ایک ایسے وقت کی گئی جب کلب کے صدارتی الیکشن ہونے والے ہیں۔ بارسلونا کورونا وائرس کی وجہ سے مالی بحران سے دوچار ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ وہ سیاسی تنازعات میں بھی الجھ گیا ہے۔
एक रिपोर्ट में कहा गया कि पिछले साल इंडिया में बड़े पैमाने पर बिजली की सप्लाई में खलल अंदाजी के लिए चाइना जिम्मेदार हो सकता है। अक्टूबर के महीने में मुंबई में बिजली चली गई थी, जिससे ट्रेनों, हॉस्पिटल्स और स्टॉक एक्सचेंज पर ज़बरदस्त असर पड़ा था। इस रिपोर्ट में कहा गया कि चाइनीज़ हैकर्स का एक ग्रुप इस तरह की सरगर्मियां अंजाम दे रहा है। नेशनल क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोटेक्शन सेंटर के हवाले से ये रिपोर्ट जारी की गई। इस रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका की एक कंपनी ने इंटरनेट पर इस तरह की सरगर्मियों को नोट किया है। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में, आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर देखते हैं। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस की एक और फखरिया पेशकश। किंग्स माविन अरेना, आरामगढ़, पिलर नंबर 307 पर वाक़े 3 और 4 BHK के लग्जरी फ्लैट्स, 30% डाउन पेमेंट और 70% इजी इंस्टॉलमेंट, बैंक लोन अप्रूव्ड प्रोजेक्ट, स्विमिंग पूल, वॉलीबॉल, जॉगिंग पार्क, टेबल टेनिस, जिम, चिल्ड्रंस प्ले पार्क आपके ख्वाहिशों की पूरी तकमील करेगा। किंग्स माविन अरेना, पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, ऑपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी, शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर, चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर, एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में अब बनाएं अपना खुद का घर। प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। इसराइली जहाज पर हमले के लिए ईरान जिम्मेदार है, नेतन्याहू ने लगाया इल्जाम। तहकीकात के लिए तेल अवीव से ओहदेदार दुबई पहुंच गए। ईरान ने नेतन्याहू का इल्जाम रद्द कर दिया, कहा इसराइल की सरगर्मियों का जवाब देंगे। न्यूक्लियर डील पर फिलहाल अमेरिका और यूरोप से बात नहीं करेंगे, ईरान ने किया ऐलान। अल-हुसियों ने सऊदी अरब में हमलों की जिम्मेदारी कबूल की, कहा नाकाबंदी हटाने तक हमले करते रहेंगे। इसराइली त्यौहार के दिन यहूदी आबादकारों को मस्जिद अक्सा में खुली छूट, जॉर्डन ने की मजम्मत। इस्माइल हानिया ने कतर में की कई सफीरों से मुलाकात, कहा मुजाहिमत ही इसराइल से निमटने का एक रास्ता है। मोहम्मद बिन सलमान को फौरी सजा दी जाए, जमाल खशोगी की मंगेतर ने किया मुतालबा। म्यांमार में फौजी क्रैकडाउन के बावजूद मुजाहिरे जारी, हिंदुस्तान ने की जानी नुकसान की मजम्मत। मोदी ने भारत बायोटेक की वैक्सीन हासिल की, अवाम से कहा टीका लें, मुल्क को कोविड फ्री बनाएं। ये थी आज की खबरें। अब शजीउल्लाह फरासत को दें इजाजत और अपना बेहद ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।